इब्न सीना की जो दूसरी इंतहाई मशहूर थियरी थी वो है सोल यानी कि रूह के हवाले से। आपको याद होगा कि एरिस्टोटल ने यह कहा था कि किसी चीज़ की जो एसेंस है वो उसकी मटेरियल चीज़ के साथ जुड़ी हुई, उससे अलग नहीं की जा सकती। लिहाजा इंसान की जो एसेंस है वो इंसान की रूह है। इंसान जब मर जाता है तो एरिस्टोटल का ये कहना था कि उसकी जो एसेंस है, उसकी जो रूह है वो उस जिस्म के साथ ख़त्म हो जाती, यानी कि फ़ानी। मगर इब्न सीना इस बात से मुत्तफिक नहीं थे। वो ये साबित करना चाहते थे कि एरिस्टोटल गलत है। इब्न सीना ये कहते थे कि रूह जो है, नफ्स का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे, वो किसी इंसान की खुसूसी शख्सियत है, उसकी वो पहचान है, और वो कतई तौर पे उसके बदन, उसके जिस्म, उसकी मादी वजूद के हवाले से मुख्तलिफ है, अलहदा है, एक इंडिपेंडेंट चीज़ है, उसके साथ आइडेंटिकल नहीं है। वो दोनों चीज़ें एक नहीं, जैसे एरिस्टोटल पहले कह रहा था। यानी कि इब्न सीना का ये तसव्वुर था कि रूह एक ऐसी चीज़ है जो कि इमटेरियल सब्सटेंस है, यानी कि वो मादी चीज़ नहीं है, मगर ये कि वो एक रूहानी चीज़ है, एक स्पिरिचुअल चीज़ है, एक इंटेलेक्चुअल चीज़ है, एक सोच की चीज़ है, एक तसव्वुराती हकीकत है। और इस तसव्वुर को हम इंटेलेक्चुअली समझते हैं, अपने दिमाग से, अपनी नुख्त की ताकत से समझते हैं, मगर ये जो रूह का तसव्वुर है, ये जो नफ्स का तसव्वुर है, ये जो सेल्फ का तसव्वुर है, ये बुनियादी तौर पे हर इंसान के अंदर इनेट है। ये हमें अपनी मादी जो सेंसेस हैं उनसे नहीं मिलता, बल्कि ये पहले से ही हमारे अंदर कायम है। पैदाइश से ही हमारे अंदर नफ्स का जो तसव्वुर है वो कायम है, उसके साथ हम पैदा होते हैं, उसके वो मुकम्मल तौर पे हमारा एक हिस्सा है। अब इब्न सीना ये साबित करना चाहते हैं कि अगर इंसान को किसी किस्म की भी सेंस डाटा ना मिले, अगर इंसान अपने जिस्म से कुछ भी महसूस ना कर सके, यानी कि मादी चीज़ें जो हैं, मादी जो एहसासात हैं, जो चीज़ें हम महसूस कर रहे हैं, सेंस परसेप्शन जो हमारी है, इंसान को अगर कोई भी सेंस परसेप्शन ना मिले तो फिर भी इंसान को अपने वजूद, अपने नफ्स का जो तसव्वुर है वो इंसान के अंदर कायम रहेगा। इस हवाले से इब्न सीना एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, जिनका एक हाइपोथेसिस प्रेजेंट करते हैं, एक हाइपोथेटिकल बात करते हैं, जिसको जो बड़ा मशहूर है, जिसको कहते हैं हम द फ्लोटिंग मैन आर्ग्यूमेंट, जिसमें इब्न सीना ये कहते हैं कि आप इमेजिन करें, आप तसव्वुर करें कि एक इंसान है कि जो कि खला के अंदर उड़ रहा है, वो किसी चीज़ को छू नहीं सकता, वो कुछ नहीं देख रहा, वो कुछ नहीं सुन रहा, वो कुछ नहीं खा पी रहा, वो कुछ नहीं चख रहा, उसको किसी किस्म की मादी जो एहसासात हैं वो नहीं हो रहे, वो किसी भी मादी चीज़ से इंटरेक्ट नहीं कर रहा, वो स्पेस के अंदर इमेजिन करें कि फ्लोट कर रहा है। क्या ये जो फ्लोटिंग मैन है, जो उड़ता हुआ इंसान है, क्या इसको अपने वजूद के तसव्वुर पर यकीन होगा? क्या वो ये कह सकेगा कि आई एम, आई एग्जिस्ट, मैं हूँ, मैं वजूद रखता हूँ? इब्न सीना कहते हैं बिल्कुल रख सकेगा। अगर कोई इंसान जो है उसको, यानी कि कोई भी सेंस डाटा उसके पास ना हो, कोई भी सेंस परसेप्शन उसको ना मिले, वो खला में भी उड़ा हो, तो फिर भी उसको इस बात पे मुकम्मल यकीन होगा कि वो खुद जो है एग्जिस्ट करता है, वो खुद वजूद रखता है, उसका अपना नफ्स जो है उस पर उसको यकीन रहेगा, उसको अपनी एग्जिस्टेंस पे यकीन रहेगा। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? ये सिर्फ और सिर्फ इस हवाले से ही मुमकिन हो सकता है। इब्न सीना कहते हैं कि अगर वो अपनी नफ्स के हवाले से, अपनी रूह के हवाले से, जिसको कि उसने मादी दुनिया से नहीं समझना बल्कि सिर्फ तसव्वुराती दुनिया से समझना है, तो उसके जहन के अंदर उसकी रूह जो है वो अपने आप को ज़रूर पहचानती, वो अपनी नफ्स को ज़रूर पहचानती। इसका मतलब ये है, नंबर एक, कि रूह जो है वो हमारे जिस्म से अलहदा है, और नंबर दो ये कि हर इंसान जो है वो अपनी नफ्स का तसव्वुर लेकर पैदा होता है। वो जो तसव्वुर है रूह का, वो कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता, वो बुनियादी है और वो जिस्म से अलग है। इसका मतलब है, इब्न सीना कहते हैं कि एरिस्टोटल का जो वो तसव्वुर था कि इंसान की जो सोल है, रूह है, वो इंसान के बदन से अलहदा नहीं की जा सकती, उसकी कोई अलहदा हैसियत नहीं है, और इंसान जब मर जाता है तो रूह भी मर जाती है इंसान की। इस बुनियादी तसव्वुर को इब्न सीना चैलेंज करते हैं फ्लोटिंग मैन आर्ग्यूमेंट के साथ, यानी उड़ते हुए इंसान की इस आर्ग्यूमेंट के साथ। वो पुरानी आर्ग्यूमेंट जिसमें एक तरफ अक्ल की कुव्वत और दूसरी तरफ सेंस परसेप्शन की बात की जाती है,
ایک طرف تصوراتی دنیا اور دوسری طرف جس طرح ہم پلیٹو میں پڑھتے ہیں کہ ایک طرف تصوراتی دنیا اور دوسری طرف مادی دنیا کی بات کی جاتی ہے، اس پورے موضوع پر بھی ابن سینا جو ہیں وہ لکھتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کا کیا انٹریکشن ہے، عقل کا، ریزن کا، تصوروں کا، آئیڈیاز کا اور سینس پرسیپشن کا کیا انٹریکشن ہے۔ ابن سینا ہمیں بتاتے ہیں کہ سینسیشن پریپیئرز the soul to receive rational concepts from the universal agent intellect، یعنی کہ سینسیشن جو ہے، جو ہم اپنے بدن سے محسوس کرتے ہیں، وہ ہماری روح کو، ہمارے دماغ کو تیار کرتی ہے کہ ہم ان بنیادی منطقی تصورات کو سمجھ سکیں جو کہ ہمارے پاس ایک ایجنٹ انٹلیکٹ سے آتے ہیں، ایک ایسی قوت سے آتے ہیں کہ جو انسانوں سے باہر ہے، بلکہ وہ ایک قسم کی ڈیوائن پاور ہے۔ اس میں ہمیں تھوڑی بہت ایلومینیشنسٹ تھیوری بھی نظر آ رہی ہے ابن سینا کے اندر، مگر بنیادی طور پہ یہ تصور جو ہے انہوں نے الفارابی سے لیا۔ آپ کو یاد ہوگا الفارابی کہتے ہیں کہ پوری کائنات جو ہے وہ خدا تعالیٰ سے ایمنیٹ کرتی ہے، خدا تعالیٰ سے ہی نکلتی ہے، اور اس کے کئی 10 لیولز بلکہ وہ بتاتے ہیں، جس کے اندر سب سے پہلے سیٹرن ہے، پھر جوپیٹر ہے، پھر وغیرہ وغیرہ کرتے مون تک، اور مون کے بعد جو لیول ہے اس کے اندر مادی دنیا ہے جس کے اندر ہم بھی ایگزسٹ کرتے ہیں۔ وہی تصور یہ یعنی کہ ٹولمیک جو ایسٹرونومی ہے اور الفارابی کی جو میٹا فزکس ہے، جو ایک نیو پلیٹونک قسم کی یا نیو پلیٹنزم سے لی ہوئی میٹا فزکس ہے، اسی میٹا فزکس اور کازمولوجی کو کمبائن کر کے ابن سینا بھی یہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پہ ایجنٹ انٹلیکٹ سے ہمیں وہ نقط کی قوت ملتی ہے، اور جو ہم مادی دنیا کے اندر محسوس کرتے ہیں وہ ہمارے برین کو، ہمارے دماغ کو تیار کرتی ہے کہ ہم ان منطقی اصولوں کو سمجھ سکیں جو کہ ہمیں بنیادی طور پہ ڈیوینٹی سے حاصل ہوتے ہیں، ڈیوائن پرنسپل سے حاصل ہوتے ہیں۔ ابن سینا ایسٹرولوجی پر تنقید کیا کرتے تھے۔ قرآن کی روشنی میں انہوں نے یہ ثابت کیا کہ ایسٹرولوجی جو ہے غلط ہے، یعنی کہ یہ نقطہ نظر کہ ستارے اور سیاروں، چاند تاروں کی وجہ سے کی گردش کی وجہ سے انسانوں کی تقدیر میں کوئی تبدیلی آ جائے، ہمارے مقدروں میں کوئی تبدیلی آ جائے، اس سے ابن سینا اتفاق نہیں کیا کرتے تھے، مگر اسٹرانومی کو وہ ایک سائنس سمجھتے تھے، اس کو پڑھنا چاہتے تھے، سمجھنا چاہتے تھے، اور اسٹرانومی کو وہ میٹا فزکس کے ساتھ جوڑ دیتے تھے، یعنی کہ الفارابی نے جس طرح اسٹرانومی کو میٹا فزکس کے ساتھ جوڑا، یعنی کہ ان کا یہ تصور تھا کہ یہ تمام کائنات جو ہے وہ خدا تعالیٰ سے ایمنیٹ کی ہے، خدا تعالیٰ سے ایک لاجیکل سیکوینس میں، یعنی کہ ایک منطقی تشریح ہے کہ جس کے اندر یہ پوری کائنات جو ہے وہ قائم ہوئی، اور اس کے کئی لیولز ہیں۔ سب سے پہلے تو خدا تعالیٰ خود جو سب سے سمپل بنیادی اصول ہے، اور اس کے بعد مزید کمپلیکسٹی میں چیزیں بڑھتی چلی جاتی ہیں، اور جیسے جیسے وہ کمپلیکسٹی میں بڑھتی چلی جاتی ہیں ان کی قوت جو ہے مزید آگے کسی چیز کو ایمنیٹ کرنے کی، آگے اس میں سے کوئی چیز نئی پیدا کرنے میں وہ ختم ہو جاتی ہے۔ وہ لیولز کیا ہیں؟ اس لیول کے اندر خدا تعالیٰ ہیں، اس کے بعد جو لیولز ادھر سے ایمنیٹ ہوتے ہیں اس میں سیٹرن ہے، جوپیٹر ہے، مارز ہے، اور اس طرح کرتے کرتے سارا راستہ مون کے بعد ارتھ کی دنیا، مٹیریل دنیا، جو کہ آخری دنیا ہے اس سینس میں کہ وہاں سے مزید اور کوئی چیز ایمنیٹ نہیں کر سکتی، اور نئی کوئی چیز جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکتی۔ یہ جو تصور 10 انٹلیکٹس کا تصور تھا، الفارابی کے خیال میں یہ مختلف انٹلیکٹس تھیں، یعنی الفارابی اور ابن سینا کا یہ بنیادی تصور تھا کہ یہ جو مختلف پرتیں ہیں، یہ جو 10 مختلف پرتیں ہیں، یہ ڈفرنٹ لیولز آف انٹلیکٹس ہیں، یہ بنیادی طور پہ دانش رکھتی ہیں، اور 10 لیولز ہیں جس کے اندر یہ دانش رکھتی ہیں۔ جو ایکٹیو انٹیلیجنس ہے اس میں جو آخری ہے، اس سے ہم یعنی کہ انسان جو ہے اپنی دانش حاصل کرتے ہیں۔ یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹرانومی اور میٹا فزکس دونوں، اور کون سی اسٹرانومی؟ ٹولمیک اسٹرانومی، اور پلوٹائنس اور الفارابی کی میٹا فزکس جو ہے وہ ابن سینا کے اندر ہمیں کمبائنڈ نظر آتی ہے۔